बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज की इस वीडियो में हम इंशाअल्लाह सूरतुल बक़रा के 167-168 नंबर आयात पढ़ेंगे। आपने मेरे साथ साथ इस सबक को तजवीद के साथ रिपीट करना है ताकि आपको ये सबक तजवीद के साथ अच्छे से याद आ जाए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वक़ालल्लज़ीना इत्तबअू। वाव ज़बर वा, क़ाफ अलिफ ज़बर क़ा, लाम लाम ज़बर लल, लाम ज़बर ला। वक़ालल्ला, ज़ाल या ज़ेर ज़ी, नून ता ज़बर नत, ता ज़बर ता। वक़ालल्लज़ीना ता, बा ज़बर बा, ऐन वाव पेश ऊ। वक़ालल्लज़ीना इत्तबअू। हुरूफ मुस्तालिया क़ाफ को मोटा पढ़ेंगे, ज़ाल या ज़ेर ज़ी, ऐन वाव पेश ऊ। याइलिन और वाव या मद्दा और वाव मद्दा को एक अलिफ के मकदार खींचेंगे। लाम वाव ज़बर लव, हमज़ा नून ज़बर अन, नून ज़बर ना, अन्ना, नून मुशद्दद पर गुन्ना करेंगे। लाम ज़बर ला, नून अलिफ ज़बर ना, लना। काफ रा ज़बर कर, रा ज़बर रा, तादू ज़बर तन, करतन। लव अन्न लना करतन। फा ज़बर फा, नून ज़बर ना, फना, ता ज़बर ता, फनता। बा रा ज़बर बर, रा ज़बर रा, फनतबर्रा। हमज़ा ज़बर आ, फनतबर्रा। मीम नून ज़ेर मिन, हा मीम पेश हम, मिनहुम। काफ ज़बर का, मीम अलिफ ज़बर मा, कमा। ता ज़बर ता, बा रा ज़बर बर, रा ज़बर रा, तबर्रा। हमज़ा वाव पेश ऊ, तबर्रऊ। मीम नून ज़ेर मिन, नून अलिफ मद ज़बर, नून अलिफ ज़बर ना, मिन्ना। रा पर ज़बर है, रा को मोटा पढ़ेंगे, नून मुशद्दद पर गुन्ना करेंगे। काफ ज़बर का, ज़ाल कड़ा ज़बर ज़ा, लाम ज़ेर ली, कज़ाली। काफ ज़बर का, कज़ालिका। या पेशो, रा या ज़ेर री, हा ज़ेर ही, यूरी ही। मीम लाम पेश मुल, लाम कड़ा ज़बर ला, हा पेश हो, हुमुल्लाहु, यूरीहिमुल्लाहु। हमज़ा ज़बर हमज़ा ऐन ज़बर आ, मीम अलिफ ज़बर मा, लाम ज़बर ला, हा मीम पेश हम, अअमालहुम। कज़ालिक युरीहिमुल्लाहु अअमालहुम। लफ्ज़ अल्लाह से पहले वाले हर्फ पर पेश है। लफ्ज़ अल्लाह को मोटा पढ़ेंगे। हा ज़बर हा, सीन ज़बर सा, हसा। रा कड़ा ज़बर रा, ता दो ज़ेर तिन, हसरातिन। ऐन ज़बर आ, लाम या ज़बर लई, अलई। हा मीम ज़ेर हिम, अलैहिम। वाव ज़बर वा, मीम अलिफ ज़बर मा, वमा, हा मीम पेश हम, वमा हम। बा ज़ेर बी, खा कड़ा ज़बर खा, रा ज़ेर री, बेखारी। जीम या ज़ेर जी, नून ज़बर ना, बेखारिजीना। मीम ज़ेर में, नून नून ज़बर नन, नून अलिफ ज़बर ना, मिनन्ना। रा ज़ेर री, मिनन्नार। खा हुरूफ मुस्तालिया में से है, मोटा पढ़ेंगे, नून मुशद्दद पर गुन्ना करेंगे। वक़ालल्लज़ीना इत्तबअू लौ अन्न लना कर्रह, लौ अन्न लना कर्रतन फनतबर्रअ मिनहुम।
فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. یا مد کڑا زبر یا حمزہ یا زبر ای یا پیشیو یا ایو ها نون زبر هن نون الف زبر نا سین پیش سو یا ایوہ الناسو کا پیش کو لام واو فیشلو کلو چھوٹی مد کو 3 الف کے مقدار کھینچیں گے نون مشدد پر غنہ کریں گے میم میم زیر میم میم الف زبر ما میم ما میم مشدد پر غنہ کریں گے فا لام زیر فل حمزہ را زبر ار فل ار ضاد زیر ضی فل ارض ضاد حروف مستعلیہ میں سے ہے ضاد کو موٹا پڑھیں گے را پر جزم ہے را سے پہلے والے حرف پر زبر ہے را کو بھی موٹا پڑھیں گے حا زبر حا لام کڑا زبر لا حلا لام دو زبر لن حلالن طوا یا زبر طوی یا زیر یہ طوی با واو دو زبر بو واو زبر وا طیبا حلالا طیبا یہاں پر ادغام ہوگا غنہ کے ساتھ مما فی الارض حلالا طیبا لام الف زبر لا تا تا زبر تت با تا زبر تا ولا تت تا با زیر بی عین واو فشعو ولا تتبعو خا فش خو طا فش طو خطو واو کڑا زبر وا خطوا تا شین زیر تشین یا زبر شی خطوات الشی طا کڑا زبر طا نون زیر نی شیطانی خطوات الشیطان حمزہ نون زیر ان نون زبرنا ان ہا الٹا پیش ہو انہو نون مشدد پر غنہ کریں گے لام زبر لا کاف میم پیش کم لکم عین زبر ع دال واو دو پیش دو دال پیش دو دال واو دو پیش دو واو دو پیش ون عدوم میم پیش مو عدوم با یا زیر بی نون دو پیش نون عدوم مبین تنوین کے بعد حروف ارملون میں سے میم ہے ادغام معاونہ ہوگا یا ایوہا الناس کلوا مما فی الارض حلالا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين إنما يأمركم بالسوء حمزہ نون زیر ان نون زبرنا میم الف زبر ما انما نون مشدد پر غنہ کریں گے یا حمزہ زبر یا میم پیش مو را پیش رو یأمرو کاف میم پیش کم انما یأمرکم باسین زیر بسین واو مت پیسو حمزہ زیر اے بسو اے
बड़ी मत को 5 अलिफ के मिकदार खींचेंगे। वाव लाम ज़बर वल फा, हा ज़बर फह वल फह, शीन अलिफ मत ज़बर शा, हमज़ा ज़ेर ए, फह शा ए, वल फह शा ए, वाव ज़बर वा, हमज़ा नून ज़बर अन, ता ज़बर ता, क़ाफ वाव फेश कू, लाम वाव फेश लू, तक़ूलू, अन तक़ूलू। यहाँ पर इख्फा होगा, इख्फा हकीकी। आइन ज़बर आ, लाम लाम ज़बर लल्लाम, कड़ा ज़बर ला, हाजिर ही, अलल्लाहि, लफ्ज़ अल्लाह के लाम को मोटा करेंगे। मीम अलिफ ज़बर मा, लाम अलिफ ज़बर ला, माला, ता आइन ज़बर ता, लाम ज़बर ला, ताला, मीम वाव फेश मू, नून ज़बर ना, मा ला तालमून। इन्नमा यअमुरुकुम बिस्सूइ वल फहशाइ व अन तक़ूलू अलल्लाहि मा ला तालमून। सुब्हान रब्बिक रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।